बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं आतिफ आरिफ ऑफिशियल। नाज़रीन आज हम बात करेंगे, एक तो इमरान खान का विजन ये साबित कर गया। इमरान खान की जो पेशगोइयाँ थी वो उसने बिल्कुल मिनोवन सच साबित हुई। इमरान खान की जो उन्होंने चंद साल पहले बातें की थी ईरान पर हमले के वाले से, जंग के वाले से, वो आज मुकम्मल सच साबित हुई। पहले आप ये छोटा सा क्लिप इमरान खान का देखें। If there's a conflict between Iran and the US and its allies, it'll be a disaster. It'll be a disaster for us. Pakistan will be a disaster. It'll be a disaster for the developing world because the oil prices will shoot up. Already we are trying to barely manage our budgets and our current account situation. Suddenly everything will be offset. It'll cause poverty in the world. And God knows how long it will go on. So, we in Pakistan pray that this does not happen. We have tried our best. We've already talked to Saudi Arabia, Iran, the United States. I spoke to President Trump yesterday, and I told him that this would be a disaster for us if this war starts. Did he agree? He didn't say anything. आपने ये क्लिप देखा इमरान खान का। अब आप यहीं से देख लें नाज़रीन के जहाँ पर जो हकीकत बनती नज़र आ रही है। हम बात कर रहे हैं इमरान खान की आपने वीडियो देखी जिन्होंने आलमी सतह पर ईरान के हवाले से एक वार्निंग जारी की थी। तो उस वार्निंग में आपने ये वीडियो में देखा कि इमरान खान का कहना था कि अगर ईरान पर जंग मुसल्लत की गई तो ये सिर्फ मुल्क तक महदूद नहीं रहेगी बल्कि पूरी दुनिया इसकी लपेट में आ सकती है। उनका विजन चेक करें, उनका माइंड सेट इसमें देखें आप। जो लीडर होता है वो दूर अंदेशी से बात करता है और जो बात उन्होंने की है वो देखें कैसे मिनोवन सच साबित हो रही है। और मशरिक़ वस्ता में कशीदगी जो है इस टाइम ख़तरनाक हद तक बढ़ चुकी है। पूरी सारी बड़ी ताकतें आमने सामने खड़ी हैं और जंग के बढ़ने के बादल जो हैं वो मंडला रहे हैं। और इमरान खान की ये वाकई पेशगोई जो है वो बिल्कुल सच साबित हुई कि ईरान तरन वाला साबित नहीं होगा। ईरान वाले मामले को अगर देखा जाएगा तो ये दुनिया एक ऐसे ख़तरनाक खेल का हिस्सा बन चुकी है जिसके अंजाम को कोई नहीं जानता। तो ये एक बड़ी क्लियर सी बात थी। और ये मैं आपको बताऊं कि माहिरीन के मुताबिक भी अगर ये तनाज़ा मज़ीद बढ़ता है तो इसके असरात सिर्फ ईरान तक महदूद नहीं रहेंगे बल्कि आलमी मैशत को आपको पता है ये खा रहे हैं। तमाम मुल्कों की मैशत बैठी पड़ी है, चाहे वो पाकिस्तान हो, चाहे वो भारत हो, चाहे वो जितने भी ममालिक हैं, यूरोप तक को असरअंदाज कर रहा है। तो तारीख़ हमें यही सिखाती है कि बड़ी जंगें छोटे तनाज़ात से शुरू होती हैं, लेकिन याद रखें कि फ़ैसला टेबल पर ही होता है। लेकिन टेबल पर भी कोई मामलात किसी हिसाब से होते हैं। ऐसे नहीं हो सकता कि जिस तरह के ये मामलात करते हैं या जिस तरह के अमेरिका चाहता है वो अब ऐसे लगता है कि दौर जो है ना वो वाला दौर वो ख़त्म हो चुका है जिस पे ये समझते थे कि मामलात ऐसे ही होंगे जैसे हम चाहेंगे, जो हम कहते हैं दुनिया वैसे चलेगी। जैसे जंग बंदी की तजवीज़ दी अमेरिका और ईरान कि अमेरिका ने जो शराइत पेश की तो उस पर जो है पाकिस्तान समेत मिस्र और तुर्किया ने जो है सालसी का किरदार अदा करने की भी कोशिश कर रहे हैं। दोनों ममालिक को एक ड्राफ्ट भी पेश किया गया है। लेकिन आलमी खबर रसां अदारे के मुताबिक जो तर्जमान है वजारत ख़ारजा के इस्माइल बकाई ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में जंग बंदी तजवीज़ को मुस्तरद करते हुए कहा है कि कोई भी अक्लमंद शख्स ऐसी सूरत हाल को कबूल नहीं करेगा। वो आपको पता है कि वो कह रहे हैं कि बिल्कुल निहत्ते हो जाए, मिसाइल टेक्नोलॉजी भी ख़त्म करें और अपना एटमी जो यूरेनियम जोदगी है वो हमें दे दें। जनाब पैसे उन्होंने खर्च किए ने मामे असियाँ। और उसके अलावा आपने हरमुज़ को भी जो है वो खोल दिया जाए मुकम्मल। तो ईरान तो कह रहा है कि जो जंग का हिस्सा नहीं ममालिक है वो अपनी फ़ीस देते जाएँ तो अपने जहाज़ लेकर जाएं, और वो जा भी रहे हैं। लेकिन ये सूरत हाल जैसे हठधर्मी दिखाई जा रही है इसराइल और अमेरिका के वाले से, जितने सख्त बयान दिए जा रहे हैं, तो ईरान ने जिस तरह उन्होंने बयान दिए या जिस तरह उन्होंने अटैक किए ईरान ने उसी तरह ही जवाब दिया है। अपनी इस्तात के मुताबिक उन्होंने भरपूर जवाब दिया है। और दूसरी जानिब इसराइल के लबनान पर फ़ज़ाई हमले लबनान पर भी, और 11 अफराद हलाक हुए हैं जिसमें 7 जो हैं वो 4 साल बच्चा भी शामिल है जिसमें,
اور اس کے علاوہ 39 زخمی ہوئے ہیں. تو یہ ایک صورتحال ہے جو ہمارے سامنے ہے. اور دوسری جانب چین اور روس جو ہے انہوں نے بھی بات چیت کی ہے. روس کے سرگئی لاروف نے کا کہنا تھا کہ تمام فریقین کو ایسے اقدامات سے گریز کرنا چاہیے جو سفارتی کوششوں کو نقصان پہنچائے. اور انہوں نے یہ بھی واضح کیا کہ امریکہ کو دھمکی میں زبان کی بجائے سنجیدہ سفارتکاری کو ترجیح دینی چاہیے. اسی طرح چین کا بھی موقف یہی ہے, بالکل کلیئر ہے. تو یہ صورتحال بنی ہے. اور پاکستان میں بھی صورتحال آپ کے سامنے ہے کہ پاکستان میں استحکام والی صورتحال مجھے نہیں لگتا یہ حکومت لائے گی. کبھی کوئی بم گر جاتا ہے, کبھی کوئی بم گرا دیتے ہیں. یعنی کہ غریب آدمی کا تو جینا ہی حرام کیا ہوا ہے. اگر بم گرا دیتے ہیں تو کوئی احتجاج کرنا چاہتا ہے تو اسے احتجاج بھی نہیں کرنے دیا جاتا. اور آپ کو معلوم ہونا چاہیے کہ پی ٹی آئی کے ساتھ زیادہ تر لوگ جو ہیں 90% عوام ان کے ساتھ جڑی ہے. جو پی ٹی آئی کا احتجاج کرتی ہے پکڑ دھکڑ اور مار دھاڑ شروع ہو جاتی ہے. تو اس حوالے سے آج سہیل افریدی نے بھی واضح طور پر کہا ہے کہ انہوں نے لانگ مارچ کے آپشن کو اوپن کر دیا ہے. 9 اپریل کو اگر انہوں نے کہا ہمیں لگا کہ یہ ہمارا گلا گھونٹ رہے ہیں, ہمیں بند گلی میں دھکیل رہے ہیں, تو پھر لانگ مارچ سمیت پورے پاکستان میں احتجاج سمیت مختلف آپشن پر غور ہوگا. اور یہ اب انہوں نے اندیا دے دیا. اور دوسری جانب آج عمران خان کی سماعت تھی, لیکن ججز صاحبان نے جس طرح وہ کیا ہے کہ اپنا نہیں دینا اور کیس نہیں لگایا, کاز لسٹ جو منسوخ کی, اور اس پر علیمہ خان صاحبہ نے واضح طور پر سٹینڈ لیا. اور وہ سٹینڈ لیا اور وہ دباؤ کارگر ثابت ہو گیا. انہوں نے واضح تو ایک تو انہوں نے بڑے سخت الفاظ استعمال کیے. انہوں نے کہا کہ ججوں کو عمران خان کو انصاف نہ دینے پر مجرم قرار دیا. انہوں نے کہا ججز کی بیگمات کو ترقیاں مل رہی ہیں, نئے عہدے مل جاتے ہیں, چھوٹے چھوٹے عہدوں کے لیے یہ سب کر رہے ہیں, ہمیں بتائیں ہم اس سے زیادہ مراد دے دیتے ہیں, لیکن عمران خان کو انصاف دے. وہ یہ نہیں کہہ رہے, وہ کہہ رہے ہمیں انصاف دے. تو یہ صورتحال ہے. اور انہوں نے کہا ہے واضح طور پر کہ یہ دنیا کے کسی کونے میں بھی نہیں جا سکیں گے, یہ آج ہی تاریخ دیں گے اور پرسوں کو اور آج ہی تاریخ دیں گے. اور وہ دباؤ کام کیا. القادر ٹرسٹ مقدمے کی فہرست سماعت جاری ہوئی تو علیمہ خان نے, انہوں نے کل کی سماعت جو ہے کل کا دن رکھا, تو علیمہ خان نے وکلا سے کہا کہ جائیں وہاں سے اس کی نقل حاصل کریں, کیونکہ ہمیں یقین نہیں آ رہا. جب ججز کی کریڈیبلٹی یہ رہ جائے کہ لوگ یہ ترس رہے ہیں کہ ہمیں تو ان پر اعتبار ہی نہیں ہے, ان کو ریٹرن دے, تو یہ حالات بن گئے ہیں. کیس لگا اب منسوخ کر دیا جاتا ہے. لیکن بہرحال میں آپ کو بتاؤں کہ وہ جو دباؤ کام کر گیا, اور جو ہے اسلام آباد ہائی کورٹ نے مقدمہ کل سماعت کے لیے مقرر کر دیا ہے. انصاف کی توقع تو نظر نہیں آ رہی جس طرح کہ یہ معاملات کیے جا رہے ہیں. لیکن یہ یاد رکھیں کہ دباؤ اب شدید ہے. اور پی ٹی آئی کو خاص کر کے ظاہر ہے بہنیں تو ہر وقت موجود ہوتی ہیں, ہر پیشی پہ جاتی ہیں, تو پی ٹی آئی کی عادت کو ساتھ دینا پڑے گا اب, ورنہ ایکسپوز ہونے کا ٹائم شروع ہو چکا ہے ان کا. کیونکہ سہیل افریدی واضح طور پر اب لائن لینا شروع ہو گئے ہیں, اب ان کے پاس بھی ٹائم نہیں ہے. تو ایسا میں علیمہ خان نے واضح طور پر کہا ہے کہ ہم ایسا شدید دباؤ بڑھائیں گے, یا تو یہ منصفین اپنے عہدوں سے دوش ہوں گے یا عدل و انصاف فراہم کریں گے. تو یہ تو اب فیصلہ کر چکے ہیں, لیکن اب دیکھتے ہیں کہ عوام یا پی ٹی آئی کی قیادت وہ کس طرح ساتھ دیتی ہے. اگر وہ بھرپور طریقے سے ساتھ دیتی ہے تو یہ معاملہ نپٹ جائے گا, ورنہ عمران خان کو یہ جو نظام کے بینیفیشری ہیں وہ باہر نہیں آنے دیں گے. اب تک کے لیے ناظرین اتنا ہی. اگلی ویڈیو تک اجازت دیں. اللہ حافظ.